सलाम पाकिस्तान 24 न्यूज़ के साथ मैं हूं वजाहत खान। सबसे पहले बात करेंगे कोरोना वायरस की। कराची में कोरोना से मजीद 19 अफराद इंतकाल कर गए। शहर में कोरोना के मस्बत केसेस की शरह 20.08% रिकॉर्ड की गई। 24 घंटों में जिला शर्की में सबसे ज़्यादा 418 नए केस रिपोर्ट हुए हैं। ज़िला वस्ती में 293, ज़िला जनूबी में 263 और ज़िला मलीर में 245 कोरोना केसेस सामने आए हैं। इसी पर बात करेंगे, हमारे नुमाइंदे ज़िशान अहमद हमारे साथ मौजूद हैं। ज़िशान, बताइएगा ताज़ा तरीन अदाद-ओ-शुमार क्या हैं कोरोना के? जी देखें, अगर कल से हम कंपेयर करें तो मामूली कमी आई है कोरोना पॉजिटिव केसेस के अंदर। 1% की कमी हुई है। कल 21% जो शरह थी अब वो घटकर 20% पर आ गई है। अभी कराची के अंदर जो मरीज़ मौजूद हैं कोरोना से मुतासरा, उनकी तादाद जो है वो 35,484 तक पहुंच गई है। सबसे ज़्यादा मुतासिर ज़िला जो है वो ज़िला शर्की है, यानी डिस्ट्रिक्ट ईस्ट कराची का सबसे ज़्यादा कोरोना से मुतासरा ज़िला है। यहाँ पर मरीज़ों की तादाद जो है वो 418 नए मरीज़ रिपोर्ट हुए हैं, जबकि मजमूई तादाद जो है वो 14,989 तक पहुँच गई है। इसके बाद जो सबसे ज़्यादा मुतासिर ज़िला है वो कोरंगी ज़िला है, जहाँ पर 86 मरीज़ जो हैं गुज़िश्ता 24 घंटे के दौरान रिपोर्ट किए गए हैं और इन मरीज़ों की टोटल तादाद जो है ज़िला कोरंगी के अंदर वो 6,606 हो गई है। इसी तरह अगर हम बात करें डिस्ट्रिक्ट साउथ की तो 262 नए मरीज़ यहाँ पर रिपोर्ट किए गए हैं। मजमूई तादाद जो है वो 4,849 तक पहुँच गई है। डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल के अंदर 293 नए मरीज़ जो हैं वो 24 घंटों में सामने आए हैं, जिसके बाद तादाद जो है वो 4,545 हो गई है। इसी तरह डिस्ट्रिक्ट वेस्ट के अंदर सिर्फ 84 मरीज़ जो हैं गुज़िश्ता 24 घंटे में रिपोर्ट किए गए हैं, जबकि मजमूई तादाद जो है वो 3,265 तक पहुँच गई है। और आखिरी में मलीर जिसमें 245 नए कोरोना मरीज़ शामिल हुए हैं और इसकी तादाद जो है मजमूई तौर पर ज़िला मलील के अंदर वो 1330 हो गई है। हस्पतालों की हालात भी थोड़े बेहतर हमें दिखाई दे रहे हैं। मजमूई तौर पर 37 जो कोरोना मराकज़ हैं कराची के अंदर कायम हैं, उनमें 530 वेंट बेड्स अवेलेबल हैं। अब जो हैं वो तकरीबन 377 बेड्स जो हैं जिन पर मरीज़ जो हैं वो वेंटिलेटर्स पर या ICU में ज़ेर इलाज हैं। अगर हम बात करें गुज़िश्ता 24 घंटे में सिंध भर में टोटल 21 अमवात जो हैं वो कोरोना के बाइस हुई हैं, जिनमें से 19 जो हैं वो कराची में कोरोना के हाथों अपनी जान से गए हैं। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया ज़िशान अहमद आपका। मुल्क भर में कोरोना वायरस से मजीद 68 अफराद जान की बाजी हार गए। कोरोना के 4,455 नए केस भी रिपोर्ट हुए। कोरोना के मस्बत केसेस की शरह 8.09% रही। सबा बजीर की रिपोर्ट। मुल्क भर में कोरोना की चौथी लहर के बायस मुस्बत केसेस में गैर मामूली इजाफा हो गया। गुज़िश्ता 24 घंटे के दौरान मुल्क भर में कोरोना के मजीद 68 मरीज इंतकाल कर गए, जबकि इस वक्त 82,076 अफराद कोरोना वायरस से जंग लड़ रहे हैं। गुज़िश्ता 24 घंटे में पंजाब में कोरोना के 22, सिंध में 21, खैबर पख्तूनख्वा में 16, इस्लामाबाद में 3, गिलगित बल्तिस्तान में 2 और आज़ाद कश्मीर में 4 मरीज दम तोड़ गए। बलूचिस्तान में कोई हलाकत नहीं हुई। MCOC के मुताबिक मुल्क भर में कोरोना को शिकस्त देने वालों की मजमूई तादाद 9,61,639 हो चुकी है, जबकि अब तक 23,865 अफराद कोरोना के बायस जिंदगी की बाजी हार चुके हैं। मुल्क भर में 639 अस्पतालों में 4,731 कोरोना के मरीज ज़ेरे इलाज हैं। उधर लाहौर में भी कोरोना केसेस में इजाफा होने लगा है। लाहौर में कोरोना के मस्बत केसेस की शरह 9% तक पहुंच गई। 24 घंटों में 471 नए केस सामने आ गए। शहर के हॉस्पिटल्स में कोरोना बेड्स भरने लगे हैं। लाहौर में कोरोना से मजीद 7 अफराद जान की बाजी भी हार गए हैं। आपको बताएं कि लाहौर में भी कोरोना केसेस में तेज़ी से इजाफा होने लगा है। लाहौर में कोरोना के मस्बत केसेस की शरह 9% तक पहुंच गई है। साबिक वज़ीर आला बलोचिस्तान, साबिक गवर्नर बलोचिस्तान, साबिक वफाकी सूबाई वज़रा, साबिक सैनेटर मुशीर और साबिक अरकान बलोचिस्तान असम्बली और अहम कबायली शख्सियात की सैकड़ों साथियों समेत पीपल्स पार्टी में शमूलियत हो गई। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी आज कोयटा में तकरीब से खिताब करेंगे। आपको बताएं कि साबिक वज़ीर आला बलोचिस्तान, साबिक गवर्नर बलोचिस्तान, साबिक वफाकी सूबाई वज़रा समेत
دیگر سابق اراکین سینیٹر جن میں مشیران بھی شامل ہیں اور اہم قبائلی شخصیات کی سینکڑوں ساتھیوں سمیت پیپلز پارٹی میں شمولیت ہو گئی۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری آج کوئٹہ میں تقریب سے خطاب کریں گے۔ میڈل نہیں جیت سکا، معذرت چاہتا ہوں، قومی ہیرو ارشد ندیم نے قوم سے معافی مانگ لی۔ ارشد ندیم کا کہنا ہے کہ آنے والے مقابلوں میں نئے جذبے سے میدان میں اتروں گا۔ میڈل نہیں جیت سکا، معافی چاہتا ہوں، قومی ہیرو ارشد ندیم نے قوم سے معذرت کر لی۔ ارشد ندیم کا کہنا ہے کہ آنے والے مقابلوں میں نئے جذبے سے میدان میں اتروں گا۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں کہ اس حوالے سے وزیر توانائی ڈاکٹر محمد اختر ملک نے ارشد ندیم کے لیے 10 لاکھ روپے انعام کا اعلان کر دیا ہے، اور آپ کو بتا رہے ہیں کہ جبکہ ارشد ندیم کے لیے بیرون ملک سے بہترین ٹریننگ کے اخراجات بھی محکمہ توانائی اٹھائے گا، اور اس حوالے سے اب یہ اعلان کر دیا گیا ہے، اور ان کی ارشد ندیم کے حوالے سے جو ان کی سہولیات ہیں، ان کی تربیت پر جو بھی اخراجات ہوں گے وہ بھی برداشت کیے جائیں گے۔ پاکستان نے بھارتی بیانات مسترد کر دیے ہیں۔ ترجمان دفتر خارجہ کا کہنا ہے کہ بھارت ہمیشہ بے بنیاد الزامات دہراتا رہتا ہے۔ 9 لاکھ سے زائد بھارتی اہلکار مقبوضہ کشمیر میں موجود ہیں۔ بھارتی مکرو چہرہ اور عزائم یورپی ڈس انفو لیب کے رنگے ہاتھوں پکڑے جانے سے پوری طرح بے نقاب ہو چکے ہیں۔ بھارت مقبوضہ جموں کشمیر اور پاکستان کے خلاف ریاستی دہشت گردی میں ملوث ہے۔ آپ کو بتائیں کہ پاکستان نے بھارتی بیانات کو مسترد کر دیا ہے۔ مشرقی پاکستان میں دشمن کو ناکو چنے چبوانے والے میجر طفیل محمد شہید نشان حیدر کا 63واں یوم شہادت آج منایا جا رہا ہے۔ بورے والا میں شہید کے مزار پر خصوصی تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ آرمی چیف کی جانب سے پھول چڑھائے گئے، جبکہ پاک فوج کے دستے نے سلامی بھی دی۔ کھیل، ریاست اور سیاست سے فیصل آباد لیے چلیں گے، جہاں پر صدر نون لیگ شہباز شریف میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں۔ ایک اطلاع ہے کہ شہباز شریف صاحب کی بھی ویڈیو ہے باجی کے پاس، تو وہ اس لیے پریشان تھے کہ کہیں میری نہ ریلیز کر دیں۔ تو اب آپ یہ سوچیں کہ وہ جب ویڈیو ریلیز ہوگی تو پھر وہاں بھی شاید پریشر بنے، ان کا سوچ ہے۔ تو اب بورس صاحب ہیں یا کیون صاحب ہیں یا جج ایلن صاحب ہیں، ان کی ویڈیوز پہ انہوں نے وہ جو ایک مشہور زمانہ بٹ صاحب ہے ویڈیوگرافی والے، اور وہ ویڈیوگرافی بھی خاص قسم کی کرتے ہیں، خاص قسم کے مشروب رکھ کے سامنے، ان کا جو طریقہ واردات ہے وہ خاص قسم کا ہے۔ اے پنڈاں چ اسی اس طرح کے دوستوں کی کہنے ہو، تمہیں پتہ ہی ہے چنگی طرح، جڑے لوگوں کو گھر سد کے مشروب پلا کے پھر ویڈیو بنا دے انہوں دی، سو وہ وہی کام لندن میں کرتے ہیں۔ تو اب جب وہ ویڈیو کی ان کو دی گئی ہے تو وہ وجہ یہی ہے کہ وہاں پر بھی پہلے ویڈیو دکھائی جائے، پھر یہ کہا جائے کہ انگلستان کی جمہوریت جو ہے وہ خطرے میں ہے، تو اب یہ ویزا کی توسیع ضرور ملے۔ لیکن میں صرف باجی کو بتانا چاہتا ہوں کہ وہاں پر نہ تو کوئی لاہور شہر ہے اور نہ وہاں پر جسٹس قیوم ہے، تو وہاں پر ویڈیو کی وجہ سے ایکسٹینشن نہیں ملنی۔ وہاں پر تو نواز شریف صاحب کو اپنی سچی رپورٹ دینی پڑنی ہے۔ سچی رپورٹ میں وہ صحت مند ہیں، وہ تو مچھلے ہیں، وہ کوئی بیمار تھوڑی ہیں، تو سچی رپورٹ دینی پڑنی، اس میں بیمار ہوئے تو ایکسٹینشن ملنی ہے۔ تو مسئلہ بڑا خراب ہے۔ یہاں پر دوبارہ بتانا شروع کر دیا کہ ان کے پلیٹلیٹس گر گئے، اصل میں پلیٹلیٹس نہیں گرے، ان کی ساکھ گر گئی ہے۔
انہوں نے جو جھوٹی ایک عمارت اپنے سامنے فساد کھڑا کیا ہوا تھا وہ گر گئی ہے. اصل میں نواز شریف صاحب کی ریپوٹیشن گر گئی ہے. اصل میں نواز شریف صاحب کا جو پبلک میں امیج تھا وہ گر گیا ہے. تو اب آپ کو سامنا کرنا پڑنا ہے احتساب کا. اور آپ کہتے تھے نا لندن تو کیا پاکستان میں بھی کوئی پراپرٹی نہیں ہے. اللہ الحق ہے وہ ثابت ہو گیا. پاکستان میں آپ کی عزت نہیں تھی, اب لندن میں بھی نہیں ہے. تو اب جملہ یہ بنتا ہے لندن تو کیا پاکستان میں بھی کوئی عزت نہیں ہے. تو جملہ درست کر لیں. اچھا حضرت, ہر دفعہ بتایا جاتا ہے کہ معیشت ٹھیک ہو رہی ہے, ہر طرح کے حالات بہتر ہونے جا رہے ہیں. عمران خان کی مجون جو ہے اس کی اپوزیشن تو تنگ ہے ہی, شہری بھی تنگ ہوتے نظر آ رہے ہیں. ہر طرح کی کموڈیٹیز جو ہیں ان کی پرائسز اپ ہوتی جا رہی ہیں. کیا وجہ ہے؟ نہ کرپشن ہو رہی ہے, نہ کوئی پیسے باہر جا رہے ہیں, پھر بھی عام جو بینیفٹ ہے وہ جنرل پبلک تک کب کیوں پروسیس نہیں ہو پا رہا؟ یہ بہت اچھا سوال ہے اور یہ بڑی مناسب جگہ ہے یہ پوچھنے کے لیے. میں ایک پنڈ دے وچ بیٹھا ہوا ہوں, یہ سب تو مناسب جگہ ہے یہ سوال پوچھنے کے لیے. اور وہ کیوں ہے میں بھی آپ کو بتاتا ہوں. پوری دنیا میں مہنگائی ہوئی کرونا کی وجہ سے. شہباز گل میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے. دیگر خبریں بھی شامل کریں گے لیکن اس بریک کے بعد. بریک کے بعد آپ کو بتائیں کہ اس حوالے سے کراچی میں بھی پاکستان انجینئرنگ کونسل کے انتخابات کے لیے پولنگ کا عمل جاری ہے. کراچی اور لاہور میں پولنگ کی صورتحال کیا ہے یہ جانیں گے. کراچی سے موجود ہیں ہمارے نمائندے بسیم افتخار, جبکہ لاہور سے اپڈیٹ کر رہے ہیں حسنین اولک. حسنین, سب سے پہلے آپ بتائیے گا لاہور میں کیا صورتحال ہے پولنگ کی؟ کونسل پی ای سی کے 3 سالہ جو انتخابات ہیں اس کے سلسلے میں لاہور سمیت پورے پاکستان میں جو ووٹنگ کا عمل ہے وہ جاری ہے. اور پی ای سی کے جو رجسٹر ووٹرز ہیں ان کی اگر تعداد کی بات کی جائے تو 1,90,000 ہیں. ان میں سے جو لاہور میں رجسٹر ووٹرز ہیں ان کی جو تعداد ہے وہ 23,000 سے لے کر 25,000 بتائی جا رہی ہے. اور اگر پاس میں دیکھا جائے تو جو ٹوٹل ٹرن اوور رہتا ہے اس کا جو 30% ووٹ ہے وہ یہاں سے لاہور سے ڈلتا ہے. تو جو یہاں پر پولنگ کا عمل ہے وہ چونکہ صبح 8 بجے سے لے کر 5 شام بجے تک جاری رہے گا اور سست روی کا شکار ہے. اگر یہاں پر جو امیدواران ہیں ان کی بات کی جائے تو پی ای سی کے جو الیکشنز ہیں ان میں 3 جو گروپ ہیں ان کے جو 3 امیدوار ہیں وہ چیئرمین کی سیٹ کے لیے, جبکہ ایک آزاد امیدوار ہے وہ جی وی سی کی سیٹ کے لیے یہاں پر الیکشن لڑ رہے ہیں. جیسے کہ انجینئر وسیم نذیر ہیں وہ پروفیشنل ایکسیلنس گروپ کی جانب سے جو امیدوار ہیں. اسی طرح اگر بات کی جائے انجینئر نجیب ہارون کی, وہ نیشنل انجینئر الائنس فورم کی نمائندگی کر رہے ہیں. اور رانا جو عبدالجبار ہیں وہ دا انجینئر پاکستان فورم کی نمائندگی کر رہے ہیں. اسی طرح اگر جو آزاد امیدوار ہیں ان کی بات کی جائے تو امتیاز شاہ ہیں, وہ آزاد حیثیت سے ووٹ یہاں پر نمائندگی کر رہے ہیں. وی سی کی سیٹ کے اوپر وہ الیکشن لڑ رہے ہیں. اور یہاں پر جو صورتحال ہے, یہاں پر جو ووٹرز ہیں کم تعداد میں نکل رہے ہیں چونکہ آج چھٹی کا دن بھی ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ جو لاہوریے ہیں وہ تھوڑا دیر سے اٹھتے ہیں. تاہم اب جو ٹائم ہوا ہے اس کے مطابق جو تھوڑی تعداد میں جو ووٹرز ہیں انہوں نے دلچسپی کا اظہار کیا ہے, وہ یہاں پر آ رہے ہیں. یہاں پر جو الیکشن کمپین ہے وہ بھی کی جا رہی ہے. جو یہاں پر پولنگ کیمپ بنائے گئے ہیں وہاں پر گہما گہمی نظر آ رہی ہے. اور جی سی میں اس وقت جو پولنگ کا عمل ہے وہ جاری ہے. اور اگر بات کی جائے پچھلے سال کے جو ٹرن اوور رہا ہے تو وہ 55,000 سے لے کر 60,000 کے درمیان رہا ہے. اور سب سے زیادہ جو ٹرن اوور تھا وہ لاہور سے یہاں پر سے رہا تھا اور جو 30,000 کے قریب ہے وہ ووٹ یہاں سے ڈل رہے تھے. اور 30% جو ووٹ ہے وہ بتائے جا رہے ہیں کہ لاہور سے ڈلتے ہیں. اور جو امیدوار لاہور سے ون کرتا ہے وہی پورے پاکستان سے ون کرتا ہے. اور اگر بات کی جائے کہ کون سی پارٹی آگے جا رہی ہے تو یہ کہنا تھوڑا قبل از وقت ہوگا کہ کون سی جو امیدوار ہیں وہ سبقت لے رہے ہیں دوسرے امیدواروں سے. یہاں پر جو مقابلہ ہے وہ جاری ہے, جو ووٹران ہیں وہ یہاں پر آ رہے ہیں. ٹھیک ہے, مقابلہ جاری ہے. حسنین, آپ ساتھ ہی رہیے گا, رخ کریں گے کراچی کا, وہاں پر بسیم افتخار موجود ہیں. بسیم, بتائیے گا کراچی میں انجینئرنگ کونسل کے انتخابات کا عمل کس طرح آپ دیکھ رہے ہیں اور یہاں پہ ووٹرز کی تعداد کتنی ہے؟ جی بالکل, کراچی میں جو پاکستان انجینئرنگ کونسل کے رجسٹرڈ جو ووٹرز ہیں ان کی تعداد 60,000 کے قریب ہے. میں اس وقت نارتھ کراچی میں جو پولنگ اسٹیشن بنایا گیا ہے وہاں پر موجود ہوں. اور یہاں پر ہم دیکھ رہے ہیں کہ انتخابات میں 4 الائنس جو ہے وہ مد مقابل ہیں اور چاروں الائنس کی جانب سے یہاں پر ووٹرز کی رہنمائی کے لیے کیمپ لگائے گئے ہیں. یہ انتخابات جو ہیں وہ عام انتخابات سے مختلف ہوتے ہیں. یہ انتخابات ہر 3 سال بعد جو ہے وہ منعقد کیے جاتے ہیں. عام انتخابات میں ہم دیکھتے ہیں کہ جو ووٹر ہے اس کا ووٹ جس پولنگ اسٹیشن پر ہوگا وہ وہیں پر کاسٹ کر سکتا ہے. یہاں پر کیا یہ صورتحال ہے یا نہیں ہے یہ جانتے ہیں. میں ایک الائنس میں موجود ہوں جہاں
यहाँ पर वोटर्स की नुमाइंदगी के लिए मौजूद हैं तहसीन शाह साहब। तहसीन साहब, क्या कहेंगे अगर कोई भी पाकिस्तान के दीगर शहरों से ताल्लुक़ रखने वाला पीसी का रजिस्टर्ड इंजीनियर कराची में मौजूद है तो वो वोट कास्ट कराची में कर सकता है या अपने ही शहर जाके करेगा, क्या कहेंगे? औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं आपको यहाँ बताता चलूँ, इस वक्त पूरे पाकिस्तान में जो पाकिस्तान इंजीनियरिंग काउंसिल के मेंबरान हैं वो 2,23,894 हैं और कराची में 60,000 हैं। यहाँ मैं एक बात बताता चलूँ, अगर पाकिस्तान में कहीं भी कोई पीसी का यानी कि पाकिस्तान इंजीनियरिंग काउंसिल का कोई नुमाइंदा इंजीनियर मौजूद है वो यहाँ कराची में वोट कास्ट कर सकता है। कराची ही नहीं, अगर कराची वाला पेशावर में है या रावलपिंडी लाहौर में है वहाँ भी कास्ट कर सकता है। यहाँ दरअसल बहुत पीसफुल का अल्लाह का शुक्र है इलेक्शन हो रहे हैं। ये आम इलेक्शनों की तरह नहीं है, लेकिन ये इलेक्शन कमीशन के तहत हो रहे हैं क्योंकि ये पढ़े लिखों का इलेक्शन है। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत पढ़े लिखी अंदाज में यहाँ इस वक्त वोटिंग कास्ट हो रही है, अल्हम्दुलिल्लाह। जी बिल्कुल, ये थे तहसीन शाह साहब। ना सिर्फ पाकिस्तान के किसी भी शहर में अगर पीसी का कोई मेंबर मौजूद है तो वो कहीं पे भी अपना पीसी रजिस्टर्ड कार्ड और शनाख्ती कार्ड दिखाकर अपना वोट कास्ट कर सकता है। और हमने भी यहाँ पे देखा है कि अगर किसी के पास ओरिजिनल शनाख्ती कार्ड मौजूद नहीं है तो उसको वोट डालने की इजाज़त नहीं है, लेकिन अगर उसके साथ शनाख्ती कार्ड, असल शनाख्ती कार्ड के साथ साथ पीसी का एक जो रजिस्टर्ड नंबर वाला कार्ड है उसके साथ जो वोटर है वो यहाँ पर आ रहा है, उसकी रहनुमाई भी की जा रही है और वो आराम से जो है वो वोट कास्ट कर रहा है। तो हम यहाँ पे देख रहे हैं कि पीसफुल जो है वो वोटिंग का सिलसिला जारी है। जो वोटर्स हैं, इंजीनियर्स हैं, वो यहाँ पर आ रहे हैं और अपने ठीक है, कराची में वोटिंग का सिलसिला जारी है। बसीम और हुसनैन, आप साथ ही रहिएगा। रुख करेंगे इस्लामाबाद के। इस्लामाबाद में भी पाकिस्तान इंजीनियरिंग काउंसिल के इंतखाबात के लिए वोटिंग का अमल इस वक्त जारी है। वहाँ की सूरत हाल क्या है, गौहर महसूद से जानते हैं। गौहर महसूद, बताइएगा। आज सुबह 8 बजे से मुल्क भर में पाकिस्तान इंजीनियरिंग काउंसिल के इंतखाबात के सिलसिले में वोटिंग का सिलसिला शुरू हो चुका है और ये सिलसिला आज शाम 5 बजे तक चलेगा। मुल्क भर से तकरीबन 3 लाख वोटर इसमें हिस्सा लेंगे। इस्लामाबाद और रावलपिंडी में कुल 5 पोलिंग स्टेशन बनाए गए हैं। इस्लामाबाद में एक पोलिंग स्टेशन अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी जबकि दूसरा कॉमसेट यूनिवर्सिटी में बनाया गया है। इस वक्त ज़बरदस्त बारिश भी हो रही है जिसकी वजह से यहाँ की जो मौजूद पोलिंग स्टेशन है उन पर वोटिंग का जो सिलसिला है वो थोड़ा बहुत मुतासिर भी हुआ है। ये जो इंतखाबात है इसमें पाकिस्तान इंजीनियरिंग काउंसिल के चेयरमैन, सीनियर वाइस चेयरमैन और वाइस चेयरमैन के लिए इंतखाबात कराए जा रहे हैं, जबकि इसके अलावा गवर्निंग बॉडी और सूबाई सतह पर भी 4 चेयरमैनों के इंतखाबात के लिए। ठीक है, बहुत शुक्रिया गौहर महसूद आपका। और अब रुख करेंगे फैसलाबाद का, जहां पर भी पाकिस्तान इंजीनियरिंग काउंसिल के लिए पोलिंग का अमल जारी है और वहां पर मौजूद हैं हमारे नुमाइंदे जहांगीर अशरफ। जहांगीर, बताइएगा फैसलाबाद में पोलिंग की क्या सूरत हाल है? जी, पाकिस्तान इंजीनियरिंग काउंसिल के इलेक्शन के हवाले से आज मुल्क भर की यूनिवर्सिटीज़ में पोलिंग का अमल जारी है और इस हवाले से पाकिस्तान भर से 2 लाख से ज़ायद जो इंजीनियर्स हैं वो हक़ राय दही इस्तेमाल करेंगे और मुख्तलिफ़ सीटों पर जो इलेक्शन हो रहे हैं उसमें जो अपने नुमाइंदे हैं उनका इंतखाब करेंगे। इस हवाले से पाकिस्तान इंजीनियरिंग काउंसिल का जो सबसे मेन ओहदा है चेयरमैन पाकिस्तान इंजीनियरिंग काउंसिल, उसके लिए 4 उम्मीदवार मद्दे मुकाबल हैं पाकिस्तान भर से जिनको इंजीनियर्स अपना वोट कास्ट कर रहे हैं। इन उम्मीदवारों में नजीब हारून हैं, इंजीनियर वसीम नज़ीर हैं, इसके अलावा मोहम्मद अरशद चिश्ती और डॉक्टर राना अब्दुल जब्बार खान है। इसके अलावा अगर बात करें दीगर ओहदों की तो उसमें सीनियर वाइस चेयरमैन हैं जिसके लिए 5 उम्मीदवार हैं मुल्क भर से, जबकि तमाम सूबों के लिए अलग अलग वाइस चेयरमैन की सीट पर भी 5-5 उम्मीदवार मद्दे मुकाबिल हैं। इसके अलावा गवर्निंग बॉडी के मेंबरान की अगर बात करें तो 39 नशिस्तों पर इलेक्शन होगा जिसके लिए 183 उम्मीदवार मैदान में हैं। और इस हवाले से फैसलाबाद में 4 यूनिवर्सिटीज़ जिनमें नेशनल टेक्सटाइल यूनिवर्सिटी है, जीसी यूनिवर्सिटी है, विमेन यूनिवर्सिटी है और ज़रई यूनिवर्सिटी, यहाँ पर पोलिंग का अमल जारी है। ठीक है, पोलिंग का अमल जारी है। बहुत शुक्रिया जहांगीर अशरफ आपका, स्नैन ओलख और बसीम इफ्तिखार आप तीनों का शुक्रिया। दीगर खबरें भी शामिल करेंगे लेकिन इस ब्रेक के बाद। और अब आपको बताएं कि इंसान नुमा रोबोट की आबादी बढ़ाने का मंसूबा है। मसनूई जहानत से लेस सोफिया नामी रोबोट की बड़े पैमाने पर प्रोडक्शन शुरू कर दी गई है। और न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही, कुछ ही देर में हाजिर होते हैं हेडलाइंस के साथ।